बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं अहमियत न्यूज़। मैं ज़हूर अहमद तरीन कैमरा मैन मोहम्मद हसन के साथ यहाँ अहमियत न्यूज़ स्टूडियो में मौजूद हैं। यहाँ पर हम जिस शख्स से आपको मिलवाने जा रहे हैं वो एक तालिब इल्म रहनुमा हैं, प्रोग्रेसिव यूथ अलायंस के ऑर्गेनाइज़र कराची के। तो आज हम उनसे इनकी तंजीम जो है उसके बारे में हम इज़हार ख़याल करेंगे और उनसे पूछेंगे आखिर पाकिस्तान में प्रोग्रेसिव यूथ अलायंस की ज़रूरत क्यों कर पेश आई है और इनके क्या बुनियादी निकात हैं जिसके तहत ये तंजीम को लेकर पाकिस्तान में पब्लिसाइज़ होना चाह रहे हैं। जी आमिर भाई, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम जहूर भाई। जी आमिर भाई, जैसे कि मैंने अभी शुरू में नाज़रीन से बात की है तो उस हवाले से मैं ये पूछना चाहूँगा कि आपकी जो प्रोग्रेसिव यूथ अलायंस जो तंजीम है इसकी आखिर क्यों ज़रूरत पेश आई है और पाकिस्तान में इसकी किस बुनियादी निकात के तहत लेकर चलना चाह रहे हैं। जी बहुत शुक्रिया ज़हूर भाई कि आपने हमें मदऊ किया अपने ख़यालात का इजहार करने के लिए। बुनियादी तौर पर प्रोग्रेसिव यूथ अलायंस का वजूद जो है हमने पाकिस्तान में 2015 के एंड में हमने रखा था। लास्ट मंथ में 2016 से हमने इसके काम का आगाज़ किया था, जो कि अब तक जो है पाकिस्तान की तमाम छोटी बड़ी तालीमी इदारों समेत तमाम छोटे बड़े शहरों के अंदर हम एग्जिस्ट करते हैं। और बुनियादी तौर पर इसके जो है बनाने की वजह यह थी कि जो नौजवानों को जो है पाकिस्तान के अंदर एक तरक्की पसंद तलबा जो थे, जो कि अलग अलग अपनी लड़ाई लड़ रहे थे, अलग अलग जो है हवाले से जो है, चाहे वो फ़ीसों में इजाफे के हवाले से हो, तलबा यूनियन की बहाली के हवाले से हो, बेरोज़गारी के हवाले से हो, हरासमेंट के ख़िलाफ़ जो है नौजवान लड़ रहे थे। तो हमने इसका वजूद जो है इसलिए रखा ताकि जो नौजवान हैं जो अलग अलग जो है अपनी लड़ाई लड़ रहे थे, वो इस प्लेटफार्म के तहत जो है एक मुनज़्ज़म लड़ाई और सियासी जदोजहद के तरीके से जो है अपनी लड़ाई लड़ें और अपने जो मसाइल हैं न सिर्फ उनको उजागर करें बल्कि उनको हल करने का जो एक सियासी हल भी तलाश करें। तो इससे पहले भी पाकिस्तान के अंदर जो है सियासी तलबा की तंजीमें मौजूद थी, लेकिन हमने देखा कि वो जो है सिर्फ राइट विंग की पॉलिटिक्स करती थी और जो हुक्मरान तबकात की जो पार्टियां थी उनकी नुमाइंदा थी, जो कि पाकिस्तान के अंदर जो तलबा के जिनमन मसाइल थे उनको जो है मसख करने के लिए, वो जो है तहरीकों को दबाने के लिए जो है वो बनी थी। बुनियादी तौर पर उनका काम ये था कि अगर कोई तलबा जो है तालिब इल्म लड़ रहे हैं अपने हुकूक के लिए तो उनके थ्रू जो है इंतज़ामिया की टाउट जो है वो तंजीमें थी। मैं नाम नहीं लेना चाहता, बहुत सारे सब दोस्त जानते हैं, तो उनका ये किरदार रहा है माजी में। फिर हमें ज़रूरत पड़ी कि हम जो है एक नौजवानों पर मुश्तमिल एक हकीकी और संजीदा तलबा तंजीम या नौजवानों की तंजीम की बुनियाद रखें। तो इसलिए जो है हमें प्रोग्रेसिव यूथ अलायंस की जो है ज़रूरत महसूस हुई। ठीक है अमीर याकूब साहब, आप ये बताएं कि जो आपकी तंजीम है प्रोग्रेसिव यूथ अलायंस, तो इसके मंशूर के अहम बुनियादी निकात क्या हैं वो नाज़रीन जानना चाहेंगे जिसके तहत आप इस तंजीम को लेकर आगे बढ़ रहे हैं। जी बहुत अच्छा सवाल है और बहुत अहम सवाल है। बुनियादी तौर पर ज़हूर भाई हम जो है मार्क्सिस्ट हैं, सोशलिस्ट हैं। हम चाहते हैं कि इस दुनिया के अंदर जो समाज है, ये सरमायादाराना जो निज़ाम है, इसको जो है हम जड़ से उखाड़ कर फेंकें और यहाँ पे एक हकीकी इंसानी सोशलिस्ट समाज जो कि गैर तबकाती समाज हो, जो कि अपनी जो रियासत होगी मज़दूर रियासत, उसकी ये ज़िम्मेदारी हो कि यहाँ के नौजवानों को, यहाँ के बूढ़ों बुज़ुर्गों बच्चों माओ बहनों को जो है प्रोटेक्ट करें, उनकी तालीम की ज़िम्मेदारी, मुफ्त जो है उनके इलाज की ज़िम्मेदारी और उनके जो है दीगर जो बुनियादी ज़रूरियातें, घर की ज़िम्मेदारी। तो इसलिए जो है बेसिकली हम मार्क्सिस्ट हैं, सोशलिस्ट हैं। हम चाहते हैं कि ये जो सरमायादाराना निज़ाम है, जो कि गैर इंसानी समाज है, जो कि कोलैप्स कर चुका है, जो कि फ़रसुदा हो चुका है, और इसको बदल के यहाँ पे एक हकीकी इंसानी सोशलिस्ट समाज की तश्कील दें। तो जो सोशलिस्ट जो नज़रियात रखने वाले जो तालिब इल्म हैं, जिनको मार्क्सी नज़रियात सीखने की, समझने की जो है एक जुस्तजू है, जो कि इस वक्त पूरी दुनिया में तालिब इल्म और नौजवानों के अंदर जो है वो आज से वो जो है बढ़ती हुई जा रही है कि हम सोशलिस्ट
نظریات کو جو ہے اپنے تک لائیں اور ان کے گرد جو ہے جدوجہد کریں. تو ہمارے جو PYA کا جو منشور ہے, جو اس کا منشور ہے, اس کی بنیادی نکات تقریباً جو ہے کوئی اتنے کیا کہتے ہیں, کوئی اتنے بڑے چڑے نہیں ہیں. ہم سمپل ہمارے جو ہے مطالبات ہیں اس کے منشور ہیں ہمارے. اس کے منشور کے اندر یہ ہے کہ طلبہ یونین پر جو گزشتہ 35 سالوں سے جو ہے پابندی ہے اس کو جو ہے ختم کر کے تعلیمی اداروں کے اندر طلبہ یونین کو جو ہے فی الفور بحال کیا جائے جو ہے جدوجہد کرنے کے لیے. تو ہم چاہتے ہیں کہ تعلیمی اداروں کے اندر جو ہے اینٹی ہراسمنٹ کمیٹیاں بنائی جائیں جس میں طلبہ کی نمائندگی ہو. یہ نہیں ہے جو ایک انتظامیہ کا بندہ جو ہے ہراسمنٹ کر رہا ہے اور اسی انتظامیہ کے بندے ہی جو ہے آپ اس ہراسمنٹ کی کمیٹی میں بٹھائیں, پھر تو ظاہر انصاف نہیں ہوگا. ہم چاہتے ہیں کہ وہ جن طالبات کے ساتھ جو ہے ہراسمنٹ ہوتی ہے اور انہی کی طلبہ نمائندگان کو جو ہے اس کمیٹیوں میں, اینٹی ہراسمنٹ کمیٹی اس کے اندر جو ہے نمائندگی دی جائے. اور اس کے علاوہ جو طلبہ یا سیاسی کارکنان اپنے حقوق کی جدوجہد کرتے ہیں, سیاسی عمل میں آتے ہیں, سیاسی عمل کے میدان میں جب آتے ہیں تو ظاہر ہے پھر آپ کے اوپر اٹیکس آتے ہیں, ریاست کی طرف سے اٹیک آتے ہیں, تو ان کو جو ہے جبری طور پر لاپتہ کر دیا جاتا ہے. ہم چاہتے ہیں کہ تمام جو لاپتہ سیاسی کارکنان ہیں, خواہ وہ مزدور لیڈران ہوں, خواہ وہ طالب علم رہنما ہوں, یا کوئی بھی سیاسی جو ہے ورکر ہو, اگر اس کا کوئی جرم ہے آپ عدالتوں میں پیش کریں, ان کی جبری گمشدگیاں جو ہے بند کی جائیں, جو کہ پاکستان کے آئین اور قانون کی بھی خلاف ورزی ہے. اور اس کے علاوہ جو ہے ہم کہتے ہیں, ہمارا سمپل مطالبہ یہ بھی ہے کہ جو تعلیمی اداروں میں ہم پڑھنے کے بعد 17 سال, 18 سال, 20 سال, 16 سال جو ہے پڑھنے کے بعد ہم روزگار کی تلاش میں در در ٹھوکریں کھاتے ہیں, جو کہ اب اس سسٹم میں روزگار کی گنجائش موجود نہیں ہے. تو ہم چاہتے ہیں کہ تمام جو طلبہ ہیں, نوجوان ہیں جو بے روزگار ہیں, ان کو جو ہے روزگار کی فراہمی یقینی بنائی جائے. اگر آپ روزگار نہیں دے رہے تو کم سے کم جو ہے 25,000 بے روزگاری الاؤنس دیا جائے. اور اس کے علاوہ جو نجکاری کی پالیسیاں ہیں, IMF اور ورلڈ بینک کی جتنی بھی نجکاری کی پالیسیاں ہیں, ان کو ختم کیا جائے. PIA کو جو ہے آپ نجکاری کی طرف لے جا رہے ہیں, پرائیویٹ کر رہے ہیں. اس کے علاوہ ریلوے ہے, اسٹیل مل کے ورکرز کی جو ایک شاندار اسٹرگل ہے, ان کے ادارے کو بھی آپ جو ہے پرائیویٹ کرنے کی طرف جا رہے ہیں. وابڈا ہے, دیگر جتنے بھی ریاستی ادارے ہیں, ہم چاہتے ہیں کہ ان کو آپ مزید جو ہے ان کو مزید اسٹرانگ کریں, ان کو مزید جو ہے آپ فیسیلیٹیٹ کریں تاکہ وہاں پہ روزگار کے مواقع جو ہے فراہم ہو. اس کے علاوہ جو ہے ہم چاہتے ہیں کہ جو معیاری علاج ہے مفت, وہ ہمیں مفت فراہم کیا جائے, اور طبقاتی علاج نہ ہو. جس طرح میں نے کہا تعلیم طبقاتی ہے, تو علاج بھی ہمیں یکساں اور اچھا معیاری جو ہے جدید مشینری کے طرز عمل پر جو علاج ہو رہے ہیں وہ ہمیں فراہم کیا جائے. سمپل سے ہمارے مطالبات ہیں, سمپل سے ہمارے منشور کے اندر یہی ہے, کوئی راکٹ سائنس تو اس کے اندر ہے ہی نہیں ہے. طالبات ہیں وہ سیاسی میدان میں بھی اپنا ایک مثبت کردار ادا کریں پاکستان کے مستقبل کے لیے, شاندار مستقبل کے لیے. جو پاکستان کے جو طالبات ہیں وہ پاکستان کے ایک شاندار مستقبل ہیں. تو جی ناظرین, آج آپ نے پروگریسو یوتھ الائنس کے جو آرگنائزر ہیں کراچی کے امیر یعقوب صاحب, آج آپ نے ان کی گفتگو سنی ہے. تو اپنی آراء دیجیے گا کمنٹس باکس میں. ہمیں اجازت دیجیے. اللہ حافظ.